बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। चिश्तियाँ शहर एक बार फिर चोरों और डकैतों के रेडार पर। चिश्तियाँ सर्कल में चोरी डकैती जैसी वारदातों में होशरबा इजाफा। थाना डारावाला की हदूद 125 मुराद के करीब मुजाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से आसिफ नामी ताजिर जाँ बहक। 3 मोटरसाइकिल सवार डाकू मोबाइल फोन और 6 लाख रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए। पुलिस को वाकई की इत्तला मिलने के बावजूद भी मौके पर न पहुंच सकी चिश्तियाँ पुलिस से चोरी डकैती जैसी वारदातों को कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम। सर्कल में गश्त का मौसर निजाम न होने की वजह से जराइम की शरह में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। चिश्तियाँ शहर चोरों और डकैतों के रहमो करम पर पुलिस चिश्तियाँ सर्कल में चोरी डकैती जैसी वारदातों को कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम। आए दिन चोरी डकैती जैसी वारदातों में इजाफा होने लगा। शहरी अपने मालो जान से हाथ धोने लगे। थाना डारावाला की हदूद 125 मुराद के करीब डाकुओं से मुजाहमत पर आसिफ नामी ताजर कत्ल मकतूल दुकान से वापस गाड़ी पर अपने घर जा रहा था कि रास्ते में 3 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने रोकने की कोशिश की। ना रुकने पर डाकुओं ने सीधी फायरिंग कर दी, जिसमें मकतूल मौके पर ही जान की बाजी हार गया। डाकू मोबाइल फोन और 6 लाख रुपए नकदी लूटकर मौके से फायरिंग करते हुए फरार हो गए। थाना डारावाला पुलिस को वाकये की इत्तला मिलने के बावजूद भी मौके पर ना पहुंच सकी। नाश को THQ अस्पताल चिश्तियाँ मुंतकिल कर दिया गया। मकतूल 2 बच्चों का बाप और 127 मुराद का रिहायशी था। बढ़ते हुए जराइम की वजह से शहरियों का दिन के उजाले में भी घरों से निकलना मुहाल हो गया। शहर भर में खौफ की फिजा कायम हो गई। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब समेत तमाम तर आला काम से मुतालबा किया कि चिश्तियाँ शहर में चोरों डकैतों को लगाम डालते हुए जराइम को कंट्रोल करके हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए ताकि हमारा माल और जान महफूज रह सकें। शामिल करते हैं चिश्तियाँ से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर मोहम्मद जमील फरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 107 फतह तहसील चिश्तियाँ में पीर सैयद जुल्फ़कार अली जलानी शाह का सालाना उर्स पाक निहायत अकीदत और एहतराम से मनाया गया। 2 रोज़ा उर्स पाक की तकरीब में दूर नज़दीक से मुरीदीन और अकीदतमंद हज़रात ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर दरबार शरीफ पर चादर पोशी की गई। बाद में महफिल मिलाद का इनकाद किया गया। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसकी सादत कारी मोहम्मद सईदी ने हासिल की। नात ख्वानों में चिश्तियाँ से डॉक्टर मोहम्मद जमील फरीदी, मोहम्मद दानियाल अकरम, मोहम्मद अकरम कादरी, बाबर अली फरीदी, कारी मोहम्मद ताहिर, मोहम्मद हसान जमील फरीदी और दीगर नात ख्वाहों ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया अकीदत पेश किया। उर्स पाक की सदारत पीर सैयद फखर शाह, पीर सैयद अलमदार शाह ने की। आखिर में दुआ की गई और लंगर तकसीम किया गया। खबर शामिल करते हैं चनियोट से हमारे नुमाइंदा सैयद मुज़ाहिर बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट जिला भर में मसीही बरादरी की इबादत गाहों पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। DPO अब्दुल अहमद का मसीही इबादत गाहों का विजिट सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। पुलिस अफसरान और एहलकारों को अलर्ट रहते हुए ड्यूटी सर अंजाम देने की हिदायत। तमाम चौराहे पर अलर्ट इलियट फोर्स समेत पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है। इबादत गाहों पर वॉक थ्रू गेट और CCTV कैमरे नस्ब हैं। जिला भर में अहम पॉइंट्स पर पुलिस की हाई अलर्ट नाकाबंदी की गई है। मसीही बरादरी समेत तमाम अक़लियतों की हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा। अमन व अमान के क़याम को बरकरार रखते हुए अवाम की जान और माल की हिफाजत की जाएगी। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमेरिका के नायब सदर और ओवरसीज पाकिस्तानियों के फोकल पर्सन चौधरी सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने MS डॉक्टर अफसार राजपूत और आज़ाद प्रेस क्लब नारोवाल की टीम के हमरा अपने शहर नारोवाल THQ अस्पताल का विजिट किया। विजिट के दौरान चौधरी सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने एमरजेंसी वार्ड, नर्सरी वार्ड के अलावा मुख्तलिफ वार्ड का विजिट किया। इस मौका पर चौधरी सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि MS डॉक्टर अफसार की निगरानी में तमाम डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ मरीजों के साथ अच्छा ताउन कर रहे हैं और अस्पताल में बेहतरीन इलाज मुआवजा की सहूलियात दी जा रही हैं। सफदर हुमायूं ने कहा कि अपने शहर अस्पताल में जो गरीब आवाम के इलाज मुआवजा के लिए इंतजाम किए गए हैं, इनको देखकर खुशी हुई है। उन्होंने मजीद कहा कि मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानियों से मिलकर अपने शहर के अस्पताल के लिए जो भी इक़दाम कर सकेंगे वो जरूर करेंगे। उन्होंने कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में बेहतरीन अस्पताल बनाए हैं। उन्होंने कहा चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नौजवानों की क़यादत करते हुए मुल्क के अगले वज़ीर आज़म होंगे। पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। मुल्क को इस वक्त यकजहती की जरूरत है। शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने मुल्क को आइन दिया, बीबी ने भी पाकिस्तान की खातिर अपनी जान का नजराना दिया। सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का मिशन है कि मुल्क के नौजवानों को बरसर रोजगार अपने मुल्क की मईशत को मजबूत करना है
اور اپنے ملک کی دفاعی اداروں کے ساتھ مل کر اپنے ملک کی غریب عوام کی خدمت کرنا اور پاکستان کو مضبوط کرنا ہے۔ ڈھرکی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق خانپور مہر کے نواحی علاقے گاؤں پیر بخش پتافی سے بمبلی نہر کو 30 فٹ کا چوڑا شگاف چاول اور کپاس کی فصل زیر آب آنے سے گاؤں والوں کا احتجاج۔ محکمہ نہار کو اطلاع دینے کے باوجود شگاف بند کرنے کے لیے اقدامات نہ اٹھا سکے ہیں۔ علاقہ مکین اپنی مدداب شگاف بند کرنے میں مصروف۔ محکمہ نہار سے نہر کے شگاف کو بند کروانے کی اپیل کی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پی ٹی آئی تاجر ونگ کے سابق ضلعی صدر شیخ نذیر احمد نے کہا ہے کہ جنگجوالہ واقعے کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ اسلام کے نام پر وجود میں آنے والے پاکستان میں ایسے افسوسناک واقعات کی کوئی گنجائش نہیں۔ ایسے واقعات کی مستقل روک تھام کے لیے جامع پالیسی مرتب کرنا ہوگی۔ پاکستان اقلیتوں کے لیے پرامن ملک ہے جہاں 76 برسوں سے انہیں مکمل آزادی حاصل ہے۔ بدقسمتی سے جنگجوالہ سانحہ میں 19 چرچ اور 86 مکانات کو نظر آتش کیا گیا۔ مسیحی برادری سمیت تمام اقلیتوں کے جان و مال کا تحفظ ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اس دلخراش واقعے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ مستقبل میں ایسے سانحات کو روکنے کے لیے سب کو مل کر مؤثر اقدامات کرنا ہوں گے۔ یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے۔ شرپسندوں کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون پی پی 137 کے سینئر نائب صدر سابق ممبر ضلع کونسل امیدوار پی پی 138 حاجی طارق محمود ڈوگر نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف بھی واپس آنے والے ہیں۔ عوامی عدالت میں جانے کے لیے ان کا کوئی راستہ روک نہیں سکتا۔ ایک نااہل اور نوجوان نسل کو گمراہ کرنے والے کے لیے سہولت کاری کی کوشش کرنے والے کامیاب نہیں ہوں گے۔ میاں نواز شریف کے ساتھ قانون اور انصاف کی نفی کرنے والے قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ ان کا کردار پہلے ہی بے نقاب ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن اور قائد کے استقبال کے لیے تیار ہیں۔ نواز شریف کی ملک اور قوم کے لیے بڑی قربانیاں اور خدمات ہیں اور اسی وجہ سے عوام انہیں چوتھی بار وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ نون لیگ نے ہر دور میں پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا ہے۔ جب میدان سجے گا تو قومی تنصیبات پر حملوں کے ماسٹر مائنڈ سمیت پی ٹی آئی کا کوئی امیدوار نظر نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی قائد میاں نواز شریف نے ہدایات جاری کر دی ہے کہ انتخابات کے لیے بھرپور تیاریاں کریں۔ بہت جلد میاں نواز شریف ہمارے درمیان ہوں گے۔ نواز شریف نے ملک اور قوم کی خدمت کے صلے میں کبھی جبری جلا وطنی تو کبھی بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہلی کا سامنا کیا۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی سینئر نائب صدر چودھری خالق عزیز متورک نے کہا ہے کہ الیکشن 90 دنوں میں کروانے کے لیے فوری طور پر الیکشن کمیشن کو شیڈول جاری کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی آئین اور قانون کے مطابق 90 دنوں میں الیکشن کی حامی ہے۔ الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہو جانے چاہیے۔ اس کے بعد عوام جن کو بھی منتخب کرے ان کو حکومت کرنے اور اپنی آئینی مدت کو بھی پورا کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔ جو لوگ ملک کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں ان کا ہر سطح پر قلع کما ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی والے کوئی بھی بات اور کوئی بھی کام کرنے سے یہ پہلے یہ نہیں سوچتے کہ اس کے کیا نتائج نکلیں گے۔ صدر مملکت نے ملک کا صدر بننے کی بجائے پی ٹی آئی کا صدر بن کر پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر ان کو سیکریٹ ایکٹ بل پر کوئی اعتراض تھا تو وہ اس بل واپس بھجوا دیتے، مگر اپنے ہی افسران کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور آج اتنے دن گزر جانے کے بعد ہی ان کو یہ خیال کیوں آیا کہ انہوں نے تو اس بل پر دستخط ہی نہیں کیے ہیں؟ انہیں کم از کم اپنے منصب کا ہی خیال رکھ لینا چاہیے۔ افسوس ہوا۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری چودھری فیض الرسول گجر نے کہا ہے کہ جنگجوالہ میں قرآن پاک کی بے حرمتی کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اس میں ملوث ملزم کو پولیس فوری گرفتار کر لیتی تو سانحہ جنگجوالہ رونما نہ ہوتا۔ پولیس اور مقامی انتظامیہ نے مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا ہے۔ سانحہ جنگجوالہ پنجاب حکومت کی نااہلی اور مکمل ناکامی ہے۔ نگران حکومت پنجاب کو ایسے افسوسناک واقعات کو روکنے کے لیے ضلعی انتظامیہ کو فوری حرکت میں لانا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اقلیتوں کا احترام اور ان کے جان اور مال کے حقوق کا تحفظ پی ٹی آئی کے منشور میں شامل ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سانحہ جنگجوالہ میں مقامی انتظامیہ اور پولیس کی مجرمانہ غفلت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اگر پولیس بر وقت ایکشن لیتی تو اتنا بڑا سانحہ نہ ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ سانحہ جنگجوالہ کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے جو اس افسوسناک واقعے میں ملوث ملزمان کو بے نقاب کرے اور ان کو عبرتناک سزا دلوائے۔ لیکن جو پولیس نے ابھی تک بے گناہ افراد پکڑے ہیں ان کو بھی فی الفور رہا کیا جائے۔ ایسے واقعات مسلمانوں اور مسیحی برادری کو لڑانے اور پاکستان کے امن و امان کو تباہ کرنے کی گھنونی سازش ہے۔ حکومت کو ایسے افسوسناک واقعات سے بچنے کے لیے آئندہ کا لائحہ عمل تشکیل دینا چاہیے۔
शेखुपुरा से आपको बताते चले, मारूफ कानूनदान कासिम इकबाल शाकिर एडवोकेट हाई कोर्ट ने जड़ांवाला वाक़ये को बैरूनी साजिश करार देते हुए कहा है कि अक़लियतों के साथ होने वाले मज़ालिम इंतहाई अफसोसनाक हैं। जड़ांवाला में जो कुछ हुआ इस पर पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मज़ाहिब के लोग गमज़दा हैं और तौहीन मज़हब के साथ साथ मसीहों के घरों गिरजा घरों पर हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क दुश्मन ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम को आपस में दस्त गिरबा करके अपने मज़मूम अज़ाइम की तकमील चाहते हैं, ज़रूरत इस अमर की है हम इत्तेहाद और यगानगत को फ़रोग़ देकर दुश्मन की इस साजिश को नाकाम बनाएं। उन्होंने कहा कि मसीही और मुस्लिम कम्युनिटीज़ के दरमियान अमन और भाईचारे को पारा पारा करने की जो लोग साजिश कर रहे हैं वो अपने मज़मूम मकासद में हरगिज़ कामयाब नहीं होंगे। पाकिस्तानी कौम बाशऊर है और मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों की साजिशों को नाकाम बनाएगी। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस तनाज़ा के चंद घंटे बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI ने इतवार को ऐलान किया कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेगी, जब सदर आरिफ अलवी ने ट्वीट किया कि उन्होंने सरकारी राज और आर्मी एक्ट में तरमीम के बिल पर दस्तखत नहीं किए हैं। आज के अवाइल में सदर अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 को मंजूरी देने से इनकार करते हुए ये दावा किया कि इनकी हमले ने इनके अहकामात को कमजोर किया। सदर अलवी जैसा कि एक्स पर कहा, खुदा मेरा गवाह है, मैंने ऑफिशियल सीक्रेट्स तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था। सदर अलवी ने कहा, एक्स पर जो पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद की एक सेशन अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में इतवार को वफाकी तहकीकाती इदारे FIA को एक दिन का जिस्मानी रिमांड दे दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट एहतशाम आलम खान ने लाश को पीर को अदालत में पेश करने का हुक्म जारी किया। कुरैशी जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के दौर में वज़ीर ख़ारजा रहे और PTI के वाइस चेयरमैन हैं, को हफ्ते की शाम दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया। रिमांड पर भेजे जाने से कबल सहाफ़ियों से बात करते हुए कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान के किसी खुफिया ज़ाब्ते पर समझौता नहीं किया गया। इसने अपनी जिम्मेदारी साबित करने के बारे में बात की और जिम्मेदारी से काम किया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने हफ्ते के रोज़ कहा कि मौशी चैलेंजों के दरमियान मालियाती दानिशमंदी के लिए इनका गैर मुतज़लज़ल अज़म मजबूत है। सोशल मीडिया प्लेटफार्म एक्स पर वज़ीर आज़म ने कहा कि दुकानदारों से लेकर वकला तक, किसानों से लेकर इंजीनियरों तक, फनकारों से लेकर डॉक्टरों तक और माशरे के हर दूसरे तबके से इनकी शराकत ने पाकिस्तानी ख्वाब को आगे बढ़ाया। एक साथ मिलकर इस मतनू तावन के साथ हम अपनी कौम के लिए एक रोशन और ज़्यादा खुशहाल मुस्तकबिल की तरफ सफ़र कर रहे हैं। उन्होंने एक्स पर अपनी पोस्ट में कहा, वज़ीर आज़म का ये बयान एक बड़ी निगरान काबीना की तकरीर के बाद आया। 25 अरकान, 16 वज़रा, 3 मशीर और 6 वज़ीर मुमलिकत ने तशवीश का बाइस बना और अफवाहों को हवा दी कि ये सेटअप तवील मुद्दत के लिए है। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी ने कानून में 2 बिलों पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया जो हुकाम को रियासत और फौज के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मज़ीद इख्तियार देंगे। ये इक़दाम वज़ारत कानून ने कहा है कि ये गैर आइनी है। ये बिल पाकिस्तान की पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से पहले ही मंजूर हो चुके हैं, लेकिन अलवी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के रुकन हैं जो इन दोनों बिलों को मंजूर करने वाली मखलूत हुकूमत की मुखालफत करती है। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक शुमाली कोरिया के रहनुमा कम जोंग उनके एक स्ट्रेटेजिक क्रूज मिसाइल तजुर्बे की निगरानी की है जब जनूबी कोरिया और अमेरिका ने सालाना फौजी मशकें शुरू की, जिन्हें पियांग यांगजिंग की मशक के तौर पर देखा था है। ये तजुर्बा इस वक्त हुआ जब कौम ने मशरकी साहिल पर बहरिया के एक यूनिट का दौरा किया। सरकारी खबर रसाई एजेंसी के CNA ने पीर को रिपोर्ट किया, जहां वो अफसरों से घिरे हुए जहाज के अरशे पर खड़े हुए थे। एक और तस्वीर में कुम को कवे पर मिसाइल दागते हुए दिखाया गया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस ने इतवार के रोज़ कहा कि इंसानी
حقوق کی وکیل ایمان زینب مزاری حاضر اور سابق رکن اسمبلی علی وزیر کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اس کارکن کی پوسٹ کے چند گھنٹے بعد تفتیش کے لیے گرفتار کیا گیا تھا کہ نامعلوم افراد اس کے گھر میں گھس رہے ہیں۔ اسلام آباد کیپٹل پولیس نے علی وزیر اور ایمان مزاری کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے ایکس سابق کا ٹویٹر پر کہا، دونوں مشتبہ افراد اسلام آباد پولیس کو تفتیش کے لیے مطلوب تھے۔ تمام کارروائی قانون کے مطابق کی جائیں گی۔ پولیس نے یہ واضح نہیں کیا کہ وہ انسانی حقوق کے وکیل اور جنوبی وزیرستان سے تعلق رکھنے والے قانون ساز سے کس کیس کی تفتیش کر رہے ہیں۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک الدین کی رپورٹ کے مطابق چین کے رہنما شی جن پنگ پیر کو جنوبی افریقہ کے دورے پر روانہ ہو رہے ہیں، جس کا مقصد ترقی پذیر اور ابھرتی ہوئی اقوام میں بیجنگ کے اثر و رسوخ کو تقویت دینا ہے، کیونکہ ریاستہائے متحدہ امریکہ کے ساتھ تعلقات انتہائی کشیدہ ہیں اور معاشی پریشانیاں گھر پر ہی بڑھ رہی ہیں۔ 3 روزہ سرکاری دورہ، جس میں برکس کی ابھرتی ہوئی معیشتوں کے رہنماؤں کے ساتھ سربراہی اجلاس بھی شامل ہے، اس سال کا صرف دوسرا بین الاقوامی دورہ ہے جو کرونا وائرس وبائی امراض سے قبل ان کے عالمی سطح پر چلنے والی سفارتکاری کے دنوں کے بالکل برعکس ہے۔ چینی رہنما آخری بار مارچ میں ماسکو میں اپنے عزیز دوست ولادیمیر پوتن سے ملنے کے لیے ملک سے روانہ ہوئے تھے، جہاں 2 آمرانہ طاقتوں کے امریکہ کے خلاف اپنی اسٹریٹجک صف بندی کی توثیق کی اور ایک نئے عالمی نظام کے لیے اپنے ویژن پر زور دیا جس پر ایک مغرب کا غلبہ نہ ہو۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک الدین کی رپورٹ کے مطابق 16 اگست 2023 کو جنگجو فیصل آباد میں پیش آنے والے ناخوشگوار واقعے پر کچھ حکومتوں کے ریمارکس کے بارے میں میڈیا کے سوالات کے جواب میں ترجمان وزارت خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا، ہم اس بات کا اعادہ کرتے ہیں جو ہم نے پہلے کہا ہے، فیصل آباد کا واقعہ ایک افسوسناک قابل مذمت واقعہ ہے جس نے پاکستان بھر کے مسیحیوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ پاکستان کی قیادت اور پورے پاکستانی معاشرے کی جانب سے اس واقعے کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ ایسی عدم برداشت اور پرتشدد کارروائیاں پاکستانی معاشرے کے اخلاق کے لیے ناقابل قبول ہیں۔ انصاف کے پہیے رواں دواں ہیں۔ حکومت پاکستان اس وقت تک آرام سے نہیں بیٹھیں گی جب تک ان مذموم کارروائیوں کے ذمہ داروں کو پکڑ کر انصاف کے کٹہرے میں نہ لایا جاتا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔